पाक ईरान गैस पाइपलाइन मंसूबे पर अमरीकी पाबंदियों के खिलाफ इस्तिस्ना की दरख्वास्त दायर करने का फैसला। वजीर पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक ने तस्दीक कर दी। बोले पाकिस्तान पाबंदियों का मुतहम्मिल नहीं हो सकता, भरपूर लॉबिंग की जाएगी, मंसूबे की तामीर जल्द शुरू होगी। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल ने गजा में फौरी जंगबंदी की करारदाद मंजूर कर ली। 14 रुकन ममालिक की हिमायत। अमरीका की पॉलिसी में बड़ी तब्दीली। इसराइल की धमकी के बावजूद करारदाद वीटो नहीं की, राय शुमारी में हिस्सा भी नहीं लिया। तलबीत ने कहा था कि अगर करारदाद वीटो ना हुई तो रफा ऑपरेशन पर बातचीत के लिए वुज़रा वाशिंगटन का दौरा नहीं करेंगे। गजा में मुसलसल कत्ल व गारत, शहदा की तादाद 32,330 से भी बढ़ गई। इसराइली दरिंदों के मुसलसल अस्पतालों, कैंपों और तबाहाल इमारतों पर बमबारी कर रहे हैं। अमरीकी खातून रुकन कांग्रेस ने गजा की सूरत हाल को जबरी कहत और इज्तिमाई सजा करार दे दिया। पंजाब में गैस और 155% तक महंगी होने का इम्कान। गैस आती नहीं, हजारों रुपए बिल आते हैं। सुई नॉर्दर्न का गैस महंगी करने के मुतालबे पर ओगरा में समात के दौरान सार्फिन की दुहाई। बिलों में औसतन 155% तक इजाफे का इम्कान। चेयरमैन ओगरा बोले 1 जुलाई से फैसले पर अमल दरामद होगा। रेट्स मनमानी और मंजूर होंगे या नहीं, इसका फैसला जायजा लेने के बाद किया जाएगा। IMF समेत कोई भी मुकामी या आलमी इदारा कीमत बढ़ाने पर मजबूर नहीं कर सकता। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का हालिया गैस की कीमतों में इजाफे पर बरहमी का इजहार। गैस चोरी और नाक़िस कारकर्दगी की रिपोर्ट पेश करने की हिदायत कर दी। बिजली सार्फिन पर मज़ीद बोझ डालने की तैयारियां। तमाम 10 सरकारी बिजली कंपनियों ने आइंदा माली साल के लिए 2,812 अरब रुपए मांग लिए। नेपरा को माली ज़रूरियात पूरी करने के लिए अरबों रुपए वसूली की दरख्वास्तें। बिजली कंपनियों की दरख्वास्तों पर 2 और 3 अप्रैल को समाअत होगी। आहत चीमा के बच्चों की फीस मुआफी का मामला बिगड़ गया। प्रिंसिपल एचिसन कॉलेज माइकल एथॉम्सन ने गवर्नर पंजाब से इख्तिलाफात पर इस्तीफा दे दिया। बोर्ड के सीनियर रुकन बाबर अली भी मुस्ताफी। माइकल एथॉम्सन ने स्टाफ को लिखे गए खत में कहा कि चंद अफराद की खातिर पॉलिसियों में तबाकुन तब्दीलियां लाई गईं। स्कूलों में अकरबा परवरी और सियासत की कोई गुंजाइश नहीं। गवर्नर हाउस के जांबिदाना इकदाम के बायस गवर्नेंस का निज़ाम तबाह हो गया। दरसगाह के बोर्ड ऑफ गवर्नेंस ने आज हंगामी इजलास तलब कर लिया। टैक्स नादहिंदगान और टैक्स चोरों के खिलाफ हंगामी बुनियादों पर इकदाम का फैसला। वज़ीर आज़म ने ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम की राह में हायल रुकावटों की निशानदेही और जिम्मेदारान के तयन के लिए इंक्वायरी कमेटी बनाने की हिदायत कर दी। 7 दिन में निशानदेही की जाएगी। शहबाज शरीफ ने कहा कमेटी कारखानों में टैक्स के खुदकार निज़ाम के इत्तलाक के लिए आइंदा के लाहे अमल पर तजावीज़ भी देगी। रिपोर्ट इंतहाई क्रिटिकल है कॉन्डक्ट ऑफ इलेक्शंस इन पाकिस्तान के ऊपर। EU जो है वो रिपोर्ट को पब्लिश करे। IMF को लेटर निकल आता है आपका, कभी आप अब यूरोपियन यूनियन को कह रहे हैं कि इलेक्शन की तहकीकात की जाए और उसकी रिपोर्ट शेयर की जाए। भाई आप इलेक्शन कमीशन में जाएं तो कौमी धारे में आए, यहाँ पे सियासत करें। आपने तो हम कोई गुलाम का नारा लगाया था, तो आप वहाँ से क्या मदद तलब कर रहे हैं? PTI रहनुमा और वज़ीर इत्तलात आमने सामने। तहरीक इंसाफ ने यूरोपीय यूनियन से इलेक्शन में मुबैना धांधली से मुतालिक रिपोर्ट पब्लिक करने का मुतालबा कर दिया। आपने तो हम कोई गुलाम है का नारा लगाया था, अब लॉबिंग फिल्म की खिदमत क्यों हासिल कर रहे हैं? कौमी धारे में आकर मिसाक मईशत की तरफ बढ़े। वज़ीर इत्तलात अता तारण का जवाब। मिनिस्टर ऑफ इंफॉर्मेशन जो है अता तारण, वो जो है एक PMLN के सेल के इंफॉर्मेशन लीडर ज़्यादा रहे और पाकिस्तान के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर कम रख के वो प्रोपेगेंडा फैलाते रहे। तहरीक इंसाफ इस वक्त बहुत टूट फूट का शिकार है। फॉरवर्ड ब्लॉक की खबरें आ रही हैं। आपका बिहेवियर तो ऐसा है जिस तरह छोटे बच्चे आपस में लड़ते हैं। आप भी मिसाक मईशत के हवाले से अपना किरदार अदा करें। PTI कोर कमेटी का चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर इजहार अदम एतमाद। बानी तहरीक इंसाफ के केसेस से खुद को अलग करने का मुतालबा कर दिया। राना सनाउल्लाह और मरियम औरंगजेब के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का फैसला। पार्टी के मरकजी तर्जुमान रऊफ हसन ने कहा कि अडियाला जेल के सामने धरना दिया जाएगा।
وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے برطانوی وزیر خارجہ ڈیوڈ کیمرون کا رابطہ، افغانستان، غزہ سمیت اہم علاقائی امور پر تبادلہ خیال۔ اسحاق ڈار نے برطانوی ہم منصب کو دورہ پاکستان کی دعوت دے دی۔ اعظم سواتی کو جنرل نشست پر سینٹ الیکشن لڑنے کی اجازت۔ پشاور میں اپیلیٹ ٹریبیونل نے مراد سعید کو بھی انتخابات لڑنے کی اجازت دے دی۔ کوئٹہ میں نون لیگ کے مصلح الدین بلال احمد خان اور امجد صدیقی بھی اہل۔ ریٹرننگ افسر محمد فرید آفریدی نے تینوں کے کاغذات نامزدگی مسترد کیے تھے۔ سندھ میں ایم کیو ایم کے نجیب خارون کو بھی الیکشن لڑنے کی اجازت مل گئی۔ شہر قائد میں ڈکیت بے لگام، کراچی میں ایک اور شہری کو ڈکیتی مزاحمت پر قتل کر دیا گیا۔ سرجانی عبداللہ موڑ کے قریب فائرنگ سے زہیب جاں بحق ہو گیا۔ مقتول لیاقت آباد کا رہائشی تھا۔ 87 دنوں میں ڈاکوں کی فائرنگ سے 47 زندگیوں کے چراغ گل ہو چکے ہیں۔ کراچی میں ڈکیت شہریوں کی جان کے دشمن، روز نوجوانوں کے ڈکیتوں کے ہاتھوں قتل کی وارداتیں معمول بن گئی۔ پولیس پھر بھی انجان، پولیس موبائل ہوم ڈیلیوری وین بن گئی۔ جی ٹی وی نیوز کے سوال پر پولیس اہلکار کا جواب، کہا آفس کا سامان ہے۔ آئی جی سندھ غلام نبی میمن نے چارج سنبھالتے ہی امن و امان پر اجلاس بلا لیا۔ گٹکا، ماوا اور منشیات کے خلاف ٹاسک فورس فوری بحال کرنے کی ہدایت۔ بولے محکمے میں کالی بھیڑوں کی گنجائش نہیں۔ انٹیلیجنس رپورٹ غلط ثابت ہونے پر سپروائزری افسران کو فارغ کر دیا جائے گا۔ سڑکوں پر ٹولیوں کی صورت میں موجود ٹریفک پولیس افسران اور جوانوں کی فوروغ ختم کیا جائے گا۔ کراچی میں ڈکیتی مزاحمت پر 3 ماہ میں 134 افراد مارے جا چکے ہیں۔ پسند کا آئی جی لگانے سے حالات ٹھیک نہیں ہوتے۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان برس پڑے، بولے سندھ کے سسٹم پر ہاتھ ڈالنے کی بات سنی تھی، اب یہ سسٹم اسلام آباد میں جا کر بیٹھ گیا ہے، اس پر کون ہاتھ ڈالے گا؟ جماعت اسلامی عید کے بعد مینڈیٹ کی بحالی کے لیے تحریک چلائے گی۔ فیصل آباد میں پولیس نے پتنگ کی ڈور سے نوجوان کی ہلاکت کے مقدمے میں 5 افراد کو گرفتار کر لیا۔ سی پی او محمد علی ضیاء کے مطابق مرکزی ملزم عابد پتنگ بازی کر رہا تھا۔ حراست میں لیے جانے پر ملزم نے اعتراف کیا کہ اس کی غلطی سے نوجوان آصف کی موت ہوئی۔ عید اپنوں میں منانے کا انتظام، پاکستان ریلوے نے عید الفطر پر 4 خصوصی ٹرینوں کا شیڈیول جاری کر دیا۔ پہلی ٹرین کراچی سے پشاور، دوسری کوئٹہ سے راولپنڈی کے لیے 7 اپریل کو روانہ ہوگی۔ 8 اپریل کو کراچی سے لاہور کے لیے تیسری ٹرین اور 9 اپریل کو چوتھی ٹرین لاہور سے کراچی کے لیے روانہ ہوگی۔ T20 ورلڈ کپ اور اہم سیریز کی تیاری، قومی کرکٹر کا T20 فزیکل فٹنس کیمپ آج سے کاکول اکیڈمی میں شروع ہوگا۔ فٹنس کیمپ میں محمد عامر، اماد وسیم، بابر اعظم، محمد رضوان، سائم ایوب، فخر زمان، صاحبزادہ فرحان سمیت 29 کھلاڑی شامل۔ کیمپ میں کھلاڑیوں کو آنے والی سیریز اور ٹورنامنٹ میں شامل کیا جائے گا۔ آئی سی سی کراچی میں چیمپئنز ٹرافی کے انتظامات سے مطمئن، وفد کے ارکان کی نیشنل اسٹیڈیم آمد، پی سی بی حکام سے ملاقات۔ چیمپئنز ٹرافی آئندہ برس فروری میں شیڈیول ہے۔ وفد لاہور اور راولپنڈی میں بھی انتظامات کا جائزہ لے گا۔ مولود کعبہ حضرت علی کے گھر پہلے فرزند کی آمد، نواسہ رسول اور جگر گوشہ بطول حضرت امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کا یوم ولادت۔ شہزادہ امن نے 7 برس نانا کے ساتھ گزارے، بیت رضوان اور نجران کے عیسائیوں کے ساتھ مباہلے میں بھی خاتم المرسلین کے ساتھ رہے۔ اور جی ٹی وی نیوز کی سب سے بڑی ٹرانسمیشن، عرفان رمضان میں لادینیت اور مذہب سے بیزاری کا نوجوانوں میں تیزی سے بڑھتا رجحان، اسباب اور سدباب، نوجوانوں کی دین سے دوری کیوں، علماء کرام کے مدلل اور مفصل بات چیت، اسلام کے آئینی قوانین اور خواتین کے حقوق کے تحفظ پر بھی گفتگو۔